औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज शब विलादत बीबी मासूमा कुम और कल विलादत का दिन बीबी का पहली ज़िकात का आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। खुदा हम सब को इन खुशियों को मनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बीबी मासूमा कुम के सदक़े में हम सब की परेशानियों को दूर करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज की ये रात है जो शब विलादत बीबी मासूमा कुम है, इसमें आप ज़रूर बीबी को 14 तस्बीह दरूद की पढ़ के हदिया करें। और जो कोई आपकी ख्वाहिश, कोई आपकी हाजत है, इंशाअल्लाह ताला बीबी आपकी उस हाजत पे कबूलियत की मोहर लगाएंगे इंशाअल्लाह ताला। कल का दिन है, बेहतरीन गुस्ल करें। एक तो जुम्मा भी है और फिर विलादत बीबी मासूमा कुम है। सुबह ही गुस्ल करें आप और नए कपड़े पहने, बेहतरीन लिबास ज़ेब-ए-तन करें, एक दूसरे को ईदियाँ दें। बहुत बड़ा खुशी का दिन है क्योंकि ये वो बीबी मासूमा कुम है कि जिनकी विलादत पहली ज़िकात को, कल पहली ज़िकात के बीबी मासूमा कुम इस दुनिया में तशरीफ़ लाई हैं। और इमाम हुसैन काज़िम अलैहिस्सलाम ने अपनी 4 बेटियों के नाम फ़ातिमा पर रखे। और इससे पता चलता है कि मौला कितना ज़्यादा अपनी दादी फ़ातिमा से मोहब्बत करते थे, तभी उन्होंने अपनी 4 बेटियों के नाम मुसलसल फ़ातिमा पर रखे हैं। बीबी मासूमा कुम की विलादत 173 हिजरी में हुई है और आपकी वालदा का भी वही नाम लिखा जाता है, नजमा खातून, जो इमाम अली रज़ा की वालदा का नाम है। इससे पता चलता है कि आप वालिद की तरफ से और वालदा की तरफ से इमाम अली रज़ा की सगी बहन थी। और आप वो बीबी हैं कि आपकी विलादत पहली ज़िकात को हुई, इमाम अली रज़ा की विलादत 11 ज़िकात को हुई। इसीलिए इस पूरे हफ़्ते को अशराए करामत कहा जाता है क्योंकि दोनों बहन भाई इसी हफ्ते जो है अशरे के दरमियान इस दुनिया में आए हैं। और आप बीबी मासूमा कुम के 2 अलकाब है, एक मासूमा कुम, एक है करीमा अहले बैत। यानी तमाम बीबियों में सबसे ज़्यादा करीम जो थी वो बीबी मासूमा कुम थी। और आप वो बीबी हैं कि जिनके लिए आयमा ने कहा कि जिन चंद ख़वातीन का नाम लिया उनमें बीबी मासूमा कुम का नाम था कि ये वो बीबी हैं कि जो कल रोज़े महशर शफ़ाअत करवाएंगी। सुबहान अल्लाह। और शफ़ाअत का हक़ होगा उनको, और जब वो शफ़ाअत करवा रही होंगी तो खुदा कहेगा कि बीबी आप जिसको चाहें उसकी शफ़ाअत कर सकती हैं। तो किसी ने पूछा कि मौला वो किसकी शफ़ाअत करेंगी? तो मौला ने फरमाया कि खुदा कहेगा कि उनकी शफ़ाअत बीबी करेंगी कि जो बीबी मासूमा कुम के रोज़े की ज़ियारत को जाते हैं। खुदा हम सब को उनके ज़ायरों में शामिल करें, आमीन या रब्बुल आलमीन। और हम भी बीबी की ज़रूर जाएँ, उनकी ज़ायर बनकर उनका ज़ियारत करने बार बार जाएँ। और ये वो बीबी हैं कि जिनसे हम तवस्सुल करें तो हमारी बहुत सी दीनी और दुनियावी हाजात कबूल होंगी इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि ये वो बीबी हैं कि जब एक दफ़ा कुम में कहत पड़ गया था, बारिश नहीं हो रही थी, इजनास पैदा नहीं हो रहा था, बहुत मुश्किल में थे लोग, बहुत परेशान थे लोग कि वो बारिश के मुंतज़िर थे लेकिन बारिश नहीं हो रही थी। जब ये हालत देखी तो कुम के उलमा ने परेशान हो गए कि हमें कुछ करना चाहिए कि मुसलसल बारिश नहीं हो रही। तो ये डिसाइड हुआ कि 70 उलमा को चुना गया कि वो ये बारिश के लिए दुआ करें। फिर उन 70 उलमा में से 7 बड़े उलमा को चुना गया और फिर उन 7 उलमा में से 3 बड़े सैयद उलमा को चुना गया। और ये डिसाइड हुआ कि ये बीबी मासूमा कुम के रोज़े पर जाएंगे और बीबी से दुआ करेंगे, उनसे दरख्वास्त करेंगे। तो ये तीनों सैयद चले हैं बीबी मासूमा कुम के रोज़े पर। 2 रकत नमाज हाजत पढ़ी है और 2 रकत नमाज हाजत पढ़ने के बाद इन्होंने बीबी के रोज़े से चिमट कर दुआएँ करनी शुरू की, रो रो कर बीबी से दुआएँ मांगी। इनमें से जो तीनों में से बड़े सैयद थे वो दुआ करते करते उनकी आँख लग गई। जब उनकी आँख लगी है तो उन्होंने देखा कि मिर्ज़ा कुम्मी, बीबी के रोज़े के सामने एक कब्रिस्तान है, वहाँ पे ये दफन है। उन्होंने देखा कि मिर्ज़ा कुम्मी आए और मिर्ज़ा कुम्मी ने आकर कहा कि आप इस कामों के लिए, छोटे से छोटे कामों के लिए बीबी को क्यों तंग करते हैं? अगर आपको बारिश बरसवानी है, अगर आपको औलाद चाहिए, अगर इसको रोज़ी की परेशानी है या और किसी किस्म की परेशानी है तो वो तो मैं भी बीबी का खादिम, बीबी का ग़ुलाम, बीबी का कि जो बीबी के रोज़े पे जारूब कशी करता है, ये तो इख्तियार मेरे पास भी है कि मैं आपको ये सब दिलवाऊँ। अब जब उन सैयद की आँख खुली तो उन्होंने बाकी 2 उलमा से कहा कि मैंने ऐसे ख्वाब में देखा है मिर्ज़ा कुम्मी को और वो ये कह रहे हैं कि ये काम तो मैं भी कर सकता हूँ। तो ये लोग, सामने कब्रिस्तान था, ये लोग गए
ان کے قبر پر اور وہاں جا کے انہوں نے دعا کی۔ ابھی یہ دعا کر رہے تھے کہ تیز موسلادھار بارش شروع ہو گئی کہ ایسی بارش کبھی بھی کم میں کسی نے ہوتے ہوئے نہیں دیکھی تھی کہ ان کا بھی وہاں سے قبر سے لے کر اور بی بی معصومہ کم کے روزے تک آنا مشکل ہو گیا۔ جب یہ بی بی معصومہ کم کے روزے کی طرف پلٹ کر آئے تو جو سید نے خواب میں دیکھا تھا انہوں نے کہا کہ یہ تو ہم نے پوچھ لیا کہ یہ چیزیں بی بی سے نہیں مانگنی، یہ تو ان کے وہ مرزا کمی خود بھی دے سکتے، لیکن ہم نے یہ تو پوچھا ہی نہیں ان سے کہ پھر ہم بی بی سے کیا مانگیں۔ یہ سوچ کر وہ سید نے کہا کہ ایک چلہ تھا کہ 40 دن کرو تو جو مردے ہیں انہیں بلا سکتے ہیں خواب میں، تو وہ انہوں نے سید نے کہا کہ میں یہ 40 دن کروں گا عمل، اور اس کے بعد جب مرزا کمی میرے خواب میں آئیں گے تو پھر میں ان سے پوچھوں گا کہ پھر ہم بی بی معصومہ کم سے کیا مانگیں۔ انہوں نے 40 دن چلہ شروع کیا۔ جب 40ویں دن انہوں نے خواب میں آئے مرزا کمی، انہوں نے کہا کہ آپ نے اہم زحمت کی، اگر آپ پہلے دن میری قبر پر آ جاتے تو میں آپ کو جواب دے دیتا کہ آپ کو کیا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا تو آپ مجھے بتا دیتے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں کیسے بتا دیتا، آپ نے 40 دن کا کہا تھا کہ میں 40 دن چلہ کروں گا، اگر میں آپ کو روک دیتا تو 39 دن آپ ذکر خدا نہ کرتے، اور عالم اسے نہیں کہتے جو ذکر خدا کے بیچ میں حائل ہو جائے۔ سبحان اللہ، کیا عالم دین تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ بتائیں ہمیں کہ ہم جب ان سے یہ چیزیں نہ مانگیں تو بی بی معصومہ کم سے کیا مانگیں۔ تو وہ مرزا کمی نے کہا کہ اگر بی بی سے کچھ مانگنا ہے وہ کریمہ اہل بیت ہیں، اگر کچھ مانگنا ہے وہ شفاعت کی ضامن ہے، تو آخرت میں ان سے اپنی شفاعت مانگو۔ سبحان اللہ، میرا سلام ہو ایسی بی بی پر۔ اور یہ وہ بی بی ہیں کہ جب کسی نے سوال کیا تھا، کسی نے مولا علی کو خواب میں دیکھا تھا اور مولا علی سے اس نے کہا کہ مولا میں چاہتا ہوں کہ بی بی فاطمہ الزہرا کی اصل قبر 1400 سال گزر گئے، مولا اب تو بی بی فاطمہ الزہرا کی اصل قبر کا ہمیں پتہ بتا دیں۔ تو مولا نے کہا کہ تم وہ سوال کر رہے ہو کہ جس کے لیے مجھے رسول خدا منع کر کے گئے، میں تمہیں یہ نہیں بتا سکتا کہ بی بی کی۔ تو اس شخص نے کہا کہ مولا کیا پھر ہم ہمیشہ محروم رہ جائیں گے؟ ہمیں کبھی نہیں پتہ چلے گا کہ ہماری بی بی کی فاطمہ الزہرا کی اصل قبر کون سی ہے۔ تو مولا نے کہا کہ اگر تم واقعاً فاطمہ زہرا کی قبر کی زیارت کرنا چاہتے ہو تو پھر ہماری بیٹی بی بی معصومہ کم کی قبر کی زیارت کرو، وہ اسی طرح ہے کہ جیسے تم نے فاطمہ الزہرا کی قبر کی زیارت کر لی۔ سبحان اللہ، کیا فضیلت ہے اس بی بی کی قبر کی۔ پروردگار ہم سب کو بار بار اس بی بی کا زائر بنائے، بار بار ہمیں کم، مشہد مقدس، نجف، کربلا لے جا رہے پروردگار عالم۔ اور اسی طرح اس بی بی کے صدقے میں مولا ہم سب کی دعاؤں پہ قبولیت کی مہر لگا، جو پریشان حال ہیں، جو بیمار ہیں، مولا کل مریضوں کو شفائی کاملہ عطا فرما۔ مولا جو پریشان حال ہے ان کی بی بی معصومہ کم کے صدقے میں ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ میری ویڈیو پسند آئے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے، تاکہ مجھے پتہ چلے، میری حوصلہ افزائی ہو، اور آئندہ بھی میں آپ کے لیے اور اسی طرح بہترین ویڈیو بنا کے لے کر آتی رہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔